नहमदुका या मन शरह सुदूरना वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फिल क़ुरआनिल मजीद वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ि व सद्दक़ बिही उलाइका हुमुल मुत्तक़ून। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अल्लाह मजदुल करीम ने कुरान मजीद बुरहान रशीद के अंदर इरशाद फरमाया, वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ि व सद्दक़ बिही उलाइका हुमुल मुत्तक़ून। मालिक लम यज़ल ने इरशाद फरमाया कि और वो जो सच लेकर तशरीफ लाए और वो जिन्होंने उनकी तस्दीक की, यही डर वाले हैं। अब इस आया मुबारका से मुराद क्या है और कौन कौन है? मुफस्सिरीन इकराम ने लिखा है कि वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ से मुराद हुज़ूर नबी रहमत जाने कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका है, और वसद्दक़ बिही से मुराद सय्यदुना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ज़ात मुबारका है। सय्यदुना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आप को अल्लाह मजदुल करीम ने बहुत बड़ा मकाम अता फरमाया था। तो सय्यदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का जो ताल्लुक था अरब के मशहूर कबीला कुरैश से था। उनका सिलसिला नसब पांचवी पुश्त में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जा मिलता है। सय्यदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की पैदाश हुजूर अलैहिस्सलाम से 2.5 साल बाद में हुई, और वालिदैन ने आपका नाम अब्दुल काबा रखा। क्या नाम रखा? अब्दुल काबा। मगर हुजूर नबी रहमत जाने कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका नाम अब्दुल्ला रखा। आज हम कहते हैं अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, याद रखना उनका जो असली नाम है, जो रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका नाम रखा है, वो है अब्दुल्ला। और आपकी जो कुनियत है वो है अबू बकर। कुनियत क्या है? अबू बकर। और सिद्दीक और अतीक ये आपका लक़ब है। गोया कि अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का हकीकी नाम क्या है? वो है अब्दुल्ला। और जो अबू बकर है ये आपकी कुनियत है, सिद्दीक और अतीक जो है ये आपका लक़ब है। और आपके वालिद गिरामी का नाम अबू कुहाफा उस्मान है, और आपकी वालिदा गिरामी का जो नाम है वो है उम्मुल खैर सलीमा सलामुल्लाह अलैहा। ये आपकी वालिदा का नाम है। और अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शान इतनी वरा है कि आपकी जो सहाबियत है वो कुरान से साबित है। दीगर सहाबा इकराम भी हैं, किसी की सहाबियत तारीख से साबित होती है, किसी की सहाबियत अहदीस मुबारका से साबित होती है, लेकिन सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की अज़मत पर कुर्बान आपकी सहाबियत कुरान मजीद बुरहान रशीद से साबित है। और सय्यदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की फजीलत सुनिए जरा। देखें ना, किसी की एक पुश्त सहाबी है, किसी की 2 पुश्तें सहाबी हैं, किसी की 3 पुश्तें सहाबी हैं, लेकिन सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आपकी 4 पुश्तें सहाबी हैं। कि सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आपके वालिद भी सहाबी हैं, आप खुद भी सहाबी हैं, आपके बेटे भी सहाबी हैं, और आपके पोते भी सहाबी हैं। किसी के घर एक हाफिज हो या एक आलिम हो तो फिर वो सारे घराने की बख्शिश हो जाती है, लेकिन कुर्बान गए सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, आपका सारा घराना है ही जन्नती, और आप 4 पुश्ते आपकी वो सहाबी हैं। किसी के घर एक हाफिज हो या आलिम हो
اس کے گھر والوں کی بخشش ہو سکتی ہے، لیکن جس کے 4 پشتے صحابی ہو کیا اس کے گھر والے جنتی نہیں ہو سکتے؟ بدرجہ اتم بدرجہ اولا صحابی ہو سکتے ہیں۔ تو یاد رکھنا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی شان اس بات سے ظاہر ہوتی ہے، عیاں ہوتی ہے کہ اللہ مجدہ الکریم نے آپ کو کتنا بڑا مقام عطا فرمایا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ما نفعنی مال احد قط ما نفعنی مال ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ۔ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے کسی کے مال نے اتنا نفع نہیں دیا جتنا نفع مجھے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے مال نے مجھے نفع دیا ہے۔ جامع ترمذی کے اندر یہ حدیث مبارکہ موجود ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نیکیوں کے 360 درجے بیان فرما رہے ہیں۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ بھی موجود ہیں۔ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے نیکیوں کے 360 درجے بیان فرمائے ہیں۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہاں، پھر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا 360 درجے میں نے بیان فرمائے ہیں، ان میں سے کوئی ایک نیکی بھی اگر کسی شخص کے اندر ہو وہ شخص پکا جنتی ہے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث مبارکہ سن رہے ہیں، آنکھوں سے آنسو جاری ہیں۔ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا ان نیکیوں کے 360 درجوں میں سے کوئی ایک درجہ مجھ میں پایا جاتا ہے؟ اللہ اکبر! جو پکے صحابی ہیں، 10 مبشرہ میں آپ شمار ہیں، جو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو دنیا میں رہتے ہوئے جنتی ہونے کا سرٹیفکیٹ عطا فرمایا ہے، وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کوئی ایک بات بھی مجھ میں پائی جاتی ہے جو نیکیوں کے آپ نے 360 درجے بیان فرمائے ہیں؟ اللہ اکبر! رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے شاہ فرمایا صدیق میں نے نیکیوں کے 360 درجوں کو بھی دیکھا ہے اور میں نے آپ کی نیکیوں کو بھی دیکھا ہے۔ صدیق وہ نیکی ہی نہیں جو نیکی صدیق تجھ میں نہ پائی جائے۔ اللہ اکبر! یعنی کہ نیکیوں کے 360 درجے بیان فرمائے ہیں، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ صدیق ایسی نیکی نہیں ہے جو نیکی تجھ میں نہ پائی جائے، گویا کہ صدیق سراپا نیکی ہے، کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر ساری نیکی موجود تھی۔ اللہ اکبر! سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جید صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین موجود ہیں، جلیل القدر صحابہ موجود ہیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ من اصبح منکم اليوم صائما، کہ صحابہ تم میں سے کوئی آج روزے کی حالت میں ہے، اور یاد رکھنا یہ رسول کائنات نے فرمایا یہ فرضی روزے نہیں تھے بلکہ نفلی روزے کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بات فرما رہے تھے۔ صحابہ سے فرمانے لگے کہ صحابہ آپ میں سے کسی کو روزہ ہے؟ خاموشی چھائی ہوئی، سناٹا چھایا ہوا ہے، کسی نے کوئی جواب نہ دیا، لیکن سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کھڑے ہو جاتے ہیں، عرض کرتے ہیں ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے روزہ ہے۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھ جاتے ہیں، پھر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ من کان اطعم اليوم مسکینا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ کیا آج تم میں سے کسی نے کسی مسکین کو کھانا کھلایا ہے؟ تمام صحابہ موجود، جید صحابہ کرام موجود ہیں، کسی نے جواب نہ دیا۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر کھڑے ہو جاتے ہیں، عرض کرتے ہیں ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نے مسکین کو کھانا کھلایا ہے۔ اللہ اکبر! پھر سیدنا صدیق اکبر بیٹھ جاتے ہیں، سرکار علیہ السلام نے پھر شاہ فرمایا، آپ فرماتے ہیں کہ فمن عاد اليوم منکم مریضا، کہ صحابہ آج کے دن تم میں سے کسی نے کسی مریض کی عیادت کی ہے؟ جید صحابہ کرام موجود ہیں، کسی نے جواب نہ دیا، تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ عرض کرنے لگے ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج کے دن میں نے مریض کی عیادت کی ہے۔ اللہ اکبر! پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھ جاتے ہیں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پھر ارشاد فرماتے ہیں کہ من کان منکم یتبع الجنازۃ اليوم، کہ صحابہ آج کے دن تم میں سے کسی نے کسی کا جنازہ پڑھا ہے؟ تمام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین خاموش ہیں، سناٹا چھایا ہوا ہے۔ پھر سیدنا صدیق اکبر کھڑے ہو جاتے ہیں، عرض کرتے ہیں ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نے آج ایک مریض کا، میں نے ایک شخص کا جنازہ پڑھا تھا۔ اللہ اکبر!
जितने भी सवाल किए किसी सहाबी ने कोई जवाब न दिया, लेकिन कुर्बान जाए सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ात मुबारका पर, आपकी शान पर, कि जो भी सवाल रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसका जवाब देते कि सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपकी वो ज़ात मुबारका है जिसमें को सारा दिन मुकम्मल हुआ ना। कुरान मजीद की आखिरी आयत मुबारका नाज़िल हुई, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना, कि आज के दिन अल्लाह वजहुल करीम ने दीन को मुकम्मल कर दिया और तुम पर अपनी नेमत को पूरा कर दिया और इस्लाम को बतौर दीन तुम्हारे लिए पसंद कर लिया। अब तमाम सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन खुश हो रहे हैं, हर सहाबी के दिल के अंदर खुशी की लहर दौड़ रही है और खुश हो रहे हैं, हर सहाबी खुश है। अब अचानक निगाहें उठती हैं, अबू बकर सिद्दीक पर पड़ जाती हैं। अबू बकर सिद्दीक, आपकी आंखों से आंसू जारी हैं, आप ज़ारों कतार रो रहे हैं। अबू बकर सिद्दीक जब रोते हुए सहाबा ने देखा, उमर फारूक आज़म ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक से अर्ज़ की, अबू बकर आज तो खुशी का दिन है, खुशी मनाने का दिन है, दीन मुकम्मल हो चुका है, हर तरफ खुशी खुशी मनाई जा रही है, सिद्दीक तुम रो रहे हो, उसकी वजह क्या है? अब हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप फरमाते हैं, आपको मालूम नहीं है आज दिन मुकम्मल हो गया है, अल्लाह वजहुल करीम ने अपने महबूब का दीन मुकम्मल कर लिया है। लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल का जनाब वाला ज़माना भी करीब आ चुका है। अब सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन, आपकी निगाहें ज़ाहिर की तरफ थी, आपकी सोचें ज़ाहिर की तरफ थी, लेकिन सिद्दीक आप अज़मत पर कुर्बान जाए, आप जनाब वाला आपकी निगाह कहाँ उठी और ये समझ गए कि दीन अब कंप्लीट हो चुका है, दीन मुकम्मल हो चुका है। लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अभी आपको भी जाने का वक्त भी आ चुका है।